बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामद। अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबी भी हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्बी वसराली रिश्तेदार भी, जैसा कि आइंदा मालूम होगा। इसलिए इस मुकदमे में साहबा और अबिल बैत के मुतालिक कुछ ज़रूरी बातें अर्ज की जाती हैं। पहले उन्हें गौर से मुताला कर लिया जाए, फिर असल जो बात है उसके हम आपको फरमाएंगे, बताएंगे क्या माजरा है। आखिरकार साहबा इकराम किन्हें कहा जाता था, कौन थे ये साहबी इकराम और इनको साहबी क्यों कहा गया है। मेरे प्यारे हजरात, ये आपने किसी और वीडियो चैनल पे नहीं देखा होगा दोस्तों। ये ऐसी बातें, दीन की बातें हमारे चैनल पे आती है। अगर बातें अच्छी लगे तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलना और कमेंट तो ज़रूर बताना कि बातें अच्छी है कि नहीं। तो साहबा इकराम की ज़िंदगी और वो उन्हें क्यों बोला जाता था साहबा, तो सुनिए मेरे प्यारे हजरात। साहबी वो खुश नसीब मोमिन हैं जिन्होंने ईमान व होश की हालत में हजूर सैयद आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नज़र देखा या उन्हें हजरत की सोबत नसीब हुई, फिर उन पर खात्मा भी नसीब हुआ। लिहाजा हजरत इब्राहिम मसईब व ताहिर फरजंद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बचपन ही में वफात पा गए, सहाबी नहीं क्योंकि उन्होंने शेर खवारकी में हुजूर को देखा जबकि होश नहीं होता। और सैयदना अब्दुल्ला अबिन मखतूम नाबीना सहाबी हैं, यानी कि उन्हें कुछ नहीं दिखता था। तो साहबियों की बातें हम तुम्हें समझाएंगे। साहबी किन्हें कहा जाता है, क्योंकि वो बुजुर्ग अगर वो आंखों से उनको दिखता नहीं था, नाबीना होने के वजह से हुजूर को देख ना सके, मगर उस सोबत पाक में तो हाजिर हुए। और जो लोग कहे हुजूर सैयद आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात शरीफ के बाद मुर्तद होकर मरे, जैसे मुस्लिमा कज़ा पर ईमान ले आने वाले, वो सहाबी नहीं क्योंकि सहाबियत में ईमान पर खात्मा होने की शर्त है। अलबत्ता वो लोग जो मुर्तद होकर फिर ईमान ले आए, जैसे कि अशस अबिन केस या जमाना सदीकी में ज़कात के मनकर जो बाद में ताइब हो गए, वो अक्सर अलमाए के नज़दीक सहाबी हैं। मेरे प्यारे हजरात, इस्लाम में सहाबियत सबसे बड़ा दर्जा है। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे बड़ा दर्जा है। पैगंबर के बाद सहाबी ही आला रुतबा वाले हैं। तमाम दुनिया के औलिया, अकताब, अब्दाल गो सहाबी के गिर्द को नहीं पहुंच सके। और क्यों ना हो कि सहाबी सोबत याफ्ता जनाब मुस्तफ़ा अलैहि अतायता वलसना हैं, उसके मुकम्मल दलाइल अनकरीब बयान होंगे। यूं समझो कि जिहाद करने वाला गाजी है, कुरान पढ़ाने वाला कारी, नमाज पढ़ने वाला नमाजी, इस्लामी फैसले करने वाला काजी, काबा को देख कर आने वाला हाजी, मगर चेहरा पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखने वाला मोमिन साहबी है। मेरे प्यारे दोस्तों, इसलिए उन्हें साहबी कहा जाता था। मेरे प्यारे हजरात, हुजूर के बाद मुसलमानों में हाजी, नमाजी, काजी सब हो सकते हैं, मगर साहबी कोई नहीं हो सकता। ये साहबियों की में और आम इंसान में कोई ये फर्क है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि वो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ दे गए, मगर अपना दीदार साथ ले गए।
صحابہ کرام 1,24,000 ہیں، یہ یاد رکھنا، صحابہ کرام 1,24,000 ہیں، یعنی انبیاء کی تعداد کے برابر۔ پھر جیسے انبیاء کرام مکتب درجے والے ہیں، ایسے ہی صحابہ کرام مختلف مرتبہ والے ہیں۔ رب تعالیٰ انبیاء کرام کے بارے میں فرماتے ہیں، یہ پیغمبر بزرگی دی ہم نے ان کے بعد پران پر، ان میں سے بعض وہ ہیں جن سے رب نے کلام کیا اور بعدوں کو درجوں بلند کیا۔ میرے پیارے حضرات، یہ صحابہ اکرام کا بلند تھا دوستو۔ ادھر صحابہ کرام کے متعلق ارشاد باری ہوتا ہے، تم میں سے وہ لوگ جو فتح مکہ سے پہلے صدقہ و جہاد کر چکے برابر نہیں، یہ بڑے درجے والے ہیں ان سے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد صدقات دیے اور جہاد کیے، اور اللہ نے ان سب سے جنت کا وعدہ فرمایا لیا۔ ان سب تمام صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ نے جنت دینی ہی دینی ہے میرے پیارے حضرات۔ تو یہ ہوتا ہے صحابہ اکرام، کسے کہا جاتا ہے یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ صحابہ اکرام انہی کو کہا جاتا ہے جو میرے نبی کریم رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں اور ان کا جو منہ مبارک یعنی کہ چہرہ مبارک دیکھا، جو نور مبارک دیکھا میرے نبی کا، ان کو صحابہ اکرام کہا جاتا ہے میرے پیارے حضرات۔ پھر جیسے سارے فرشتوں میں 4 سردار اور سارے نبیوں میں 4 پیغمبر بڑی ہی شان والے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 4 سب سے بڑے رسول ہیں میرے پیارے دوستوں۔ یہ سارے نبیوں کے سردار ہیں میرے پیارے حضرات۔ ایسے ہی تمام صحابہ کرام میں 4 صحابہ بہت اعلیٰ شان والے، یعنی خلفائے راشدین ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی، حضرت علی حیدر کرار رضوان اللہ علیہ اجمعین، یہ 4 جو صحابہ اکرام ہیں یہ سردار ہیں، یہ بڑے خلیفہ ہیں میرے پیارے حضرات۔ عشرہ مبشرہ، پھر تمام اہل بدر، پھر تمام اہل عہد، پھر تمام بیت الاردوان والے، بیت عقبہ والے، پھر سابقین یعنی وہ حضرات جنہوں نے دونوں قلبوں کی طرف نماز جو قلبے تھے نماز پڑھی، پھر فتح مکہ کے دن یا ان کے بعد ایمان لانے والے ہیں میرے پیارے دوست۔ تو یہ ہے صحابہ اکرام میں دوست یہ فرق۔ خلفائے راشدین کے فضائل شمار سے باہر ہیں، ان لوگوں کے ناموں کو رب تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کرب حاصل ہے کہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ کے حروف 12 ہیں۔ اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، عثمان ابن عفان، علی ابن ابی طالب، تمام میں 12 حروف ہی ہوتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ تو میرے پیارے دوستو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ صحابہ اکرام، میرے کہنے کا مطلب تھا صحابہ کن کو بولا جاتا تھا، تو صحابہ ان شخصیت کو بولا جاتا ہے میرے پیارے دوستو۔ تو ہماری باتیں آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی دوستو۔ اگر آگے بھی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کرنا اور دین اسلام کی باتیں اچھی طرح سننا۔ آمین ثم آمین، اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے۔